बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत को दिया है ईंट का जवाब पत्थर से। पाकिस्तान ने तैमूर मिसाइल का कामयाब एक्सपेरिमेंट कर लिया। नाज़रीन, ये मिसाइल कैसे दुश्मन के तमाम तर ठिकानों को तबाह करने की सलाहियत रखता है और भारत के पास इसका क्या तोड़ मौजूद है या नहीं, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है कि पाकिस्तानी फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की हिकमत अमली काम कर गई है। अडानी और अंबानी ने मोदी को वार्निंग जारी कर दी है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त जो भारत के अंदर लेफ्टिनेंट जनरल हैं, उन्होंने भारत के हवाले से बड़ा इंकशाफ किया है और पाकिस्तानी फौज के सिपहसालार जनरल आसिम मुनीर के हवाले से इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत के ऊपर जंगी जुनून सवार है। पिछले 2-3 दिन से इन्होंने कुछ मिसाइल एक्सपेरिमेंट किए। एक इन्होंने प्राले मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया जिसमें इन्हें लॉन्चिंग ट्यूब से फायर होते हुए दिखाया गया। कहाँ पे गए, इन्होंने अपने टारगेट को मिस किया, हिट किया, कुछ नहीं पता। और इससे पहले उन्होंने पिनाका MK3 मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया, उसको भी लॉन्चिंग ट्यूब से निकलते हुए दिखाया, लेकिन टारगेट से कहाँ पे जाके वो लगा नहीं बताया गया। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत जब टारगेट को हिट करता हुआ दिखाता है तो वो कामयाब उनका एक्सपेरिमेंट होता है। लेकिन इन दोनों मिसाइलों के हवाले से यानी जो पिनाका है ये रॉकेट सिस्टम है, ये भी बज़ाहिर उन्होंने कहा जी कि ये हमारा कामयाब हुआ है। लेकिन चलें, मान लिया कि कामयाब हुआ है, अब पाकिस्तान क्या करने जा रहा है। मैंने आपको बताया था पॉसिबल नहीं है कि भारत को एक्सपेरिमेंट करे और पाकिस्तान उसका जवाब न दे। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने तैमूर मिसाइल जो है, तैमूर AG मिसाइल, इसको लॉन्च कर दिया। नाज़रीन, ये बेसिकली जो तैमूर है ये एयर मिसाइल है, एयर टू ग्राउंड भी और एयर टू एयर भी। ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का क्रूज स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस मिसाइल है, यानी कि दुश्मन के रडार पे नजर नहीं आता। इसका आज कामयाब एक्सपेरिमेंट किया गया है। नाज़रीन, इसको जहाज के जरिए लॉन्च किया जाता है, यानी जंगी जहाज जो है इसको जो है वो लॉन्च करते हैं। और ये होता क्या है नाज़रीन, बेसिकली इसके अंदर जो जदीद तरीन एवियोनिक्स से इस्तेमाल हुए हैं और इसके बाद इसके अंदर रेडार सिस्टम होता है और ये टारगेट जो है उसको बड़ी दुरुस्तगी के साथ हिट करता है, दुश्मन के रेडार पे नजर नहीं आता। और साथ ही दुश्मन का एयर डिफेंस सिस्टम है, उससे बचने की सलाहियत ये होती है कि ये लो अल्टीट्यूड के ऊपर प्रवास करता हुआ दुश्मन के ठिकानों को जाके तबाह कर देता। और इसकी जो रेंज है वो नाज़रीन 600 किलोमीटर है। भारत के पास इस तर्ज का जो मिसाइल है वो ऑलरेडी स्कैल्प मिसाइल है जिसकी रेंज 250 किलोमीटर है। और पाकिस्तान के पास ये जो नया तैमूर मिसाइल लॉन्च किया गया है जिसका कामयाब एयर एक्सपेरिमेंट किया गया। नाज़रीन, ये रवायती वॉरहेड्स जो है वो ले जाने की सलाहियत रखता है और कन्वेंशनल वॉरहेड्स, कन्वेंशनल वॉर के अंदर इसका बड़ा कलीदी किरदार है। तो तैमूर मिसाइल जो है इसने भारत के तमाम ख्वाब जो सुपीरियरिटी के हैं वो चकनाचूर कर दिए। पाकिस्तान का अपना बनाया हुआ ये मिसाइल नाज़रीन आज लॉन्च हुआ है और पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद। याद रखिएगा, दुश्मन जितना भी अपना असलहा और गोला बारूद के अंबार इकट्ठे कर ले, पाकिस्तान जो है उसका तोड़ उसके पास मौजूद होता है। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका अभी पाकिस्तान ने बताया नहीं है, ये तो कभी पंजा आजमाई होएगी, फिर उसके बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान के पास किस किस किस्म के शाहकार मौजूद हैं। एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है नाज़रीन, इस वक्त भारत धमकियां और तैयारियां तो कर रहे हैं और कुछ इंटेलिजेंस इत्तलात भी मिल रही हैं, लेकिन इस वक्त नाज़रीन अजय शुक्ला एक बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं भारत के अंदर, उन्होंने इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त भारत के पास बिल्कुल कैपेबिलिटी नहीं है कि वो पाकिस्तान के ऊपर हमला करे, क्योंकि पाकिस्तान की जो फौज के सिपहसालार हैं जनरल आसिम मुनीर बड़े मंझे हुए जनरल हैं। न सिर्फ इनका जो वार है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल है, यानी कि जंगी तैयारियां जो हैं, ऑपरेशनल तैयारियां, बल्कि इनकी नफ्सियात के ऊपर उन्होंने बड़ा कारी वार किया है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि फील्ड मार्शल जो है उन्होंने एक मैसेज दिया था। उन्होंने कहा था कि अब की बार हम तुम्हारे जो मुइशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं उन टारगेट्स को हम तबाह करेंगे। नाज़रीन, मुइशत जो है वो इनकी सबसे ज़्यादा मजबूत कहाँ पे है?
جو اڈانی گروپ ہے، امبانی گروپ ہے، یہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ مودی جو ہے اگر حملہ اس کے اوپر ہوتا ہے، یہ مودی کے اوپر حملہ ہے۔ مودی کی جو معیشت ہے وہ تباہ ہوگی، یعنی انڈیا کی معیشت کو چھوڑ دیں، مودی کی معیشت مضبوط کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں جی کہ ہم کسی بھی حد تک جائیں گے۔ اب اڈانی اور امبانی نے نریندر مودی کو وارننگ دے دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہمارے جو معاشی ہب سمجھا جاتا ہے انڈیا کا، ہماری کمپنیاں اور اس کے بعد ناظرین کی جو شپنگ پورٹس ہیں اس کے اوپر اگر حملہ کیا گیا اور اس حملے کے اندر وہ ان کے ایسٹس جو ہیں وہ تباہ ہو گئے تو پھر بھارت کو تو نقصان ہونا ہے، لیکن یہ دو کمپنیاں جو ہیں یہ یوں سمجھ لیجئے کہ ان کا بیڑا غرق ہو جائے گا، اور یہ ہو گیا تو انہوں نے کہا مودی ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ اور مودی آپ کو پتا ہے اس نے کہا جی کہ ہم خاص طور پہ جو بزنس ہے اس والے معاملات کو ہم کبھی پیچھے نہیں اسے ہٹ سکتے، اور آپ کو پتا ہے کہ جو مین اس وقت اڈانی اور امبانی گروپس ہیں وہ ہی بھارت کے اندر جو ہے وہ نریندر مودی کے دور کے اندر انہوں نے بوسٹ کیا ہے، پہلے بھی تھے لیکن اب نریندر مودی کے دور کے اندر تو خیر ان کے اربوں ڈالر کے اندر اثاثے چلے گئے۔ اب اس تمام سناریو کے اندر پاکستان نے جب کہا کہ ہم نے تمہاری جو معاشی ریڑھ کی ہڈی ہے وہ توڑنی ہے اور تمہارے ان جو معیشت کو مضبوط کرنے والے فیکٹر چیزیں ہیں ان کو تباہ کریں گے، تو پاکستان نے اس کے حوالے سے کچھ اشارے بھی دیے جس کے بعد بھارت کے لیے مشکلات بڑھ گئی، اور وہ اجے شکلا کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے جو جنرل ہیں، پاکستان کے جو منصوبہ ساز ہیں، وہ ایسے ایسے بیانات دے رہے ہیں، اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ بھارت کی مودی سرکار کو ہاتھ پاؤں پڑ گئے کہ اگر ہم نے حملہ کر دیا تو پھر ہمارا کیا بنے گا، لہٰذا اسی وجہ سے وہ حملہ کرنے سے باز رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ان کے ایک لیفٹننٹ جنرل ہیں، ان کے لکشمن سنگھ جو ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا جی پاکستانی فوج کے سپہ سالار اس وقت اس نے بھارت کی نبض کے اوپر ہاتھ رکھا، اسے پتہ ہے کہ بھارت کے کون کون سے پنچنگ پوائنٹس ہیں، کون کون سی اس کی ایسی جگہ ہیں جن کے اوپر وار کر کے وہ بھارت کو بالکل مفلوج کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کی 7 لاکھ ملٹری بہت غیر معمولی، اور پاکستان ایٹامک ورلڈ مسلم ورلڈ کے اندر سب سے پہلی ایٹمی طاقت ہے، اور کوئی دنیا کے ملک ایون کہ ٹرکی جو ہے اس کے پاس بھی ایٹمی طاقت موجود نہیں، تو پاکستان کے پاس ایک پوری صلاحیت ہے امت مسلمہ کو لیڈ کرنے کی، اور اس وقت بڑی ہوشیاری کے ساتھ جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ تمام مسلم ممالک کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھا کر رہے ہیں، ایک مسلم ناٹو اتحاد جو ہے وہ بھی پاکستان بنا رہا ہے، اور نریندر مودی کی جانب سے جو آپریشن سندور کیا گیا ہے اس آپریشن سندور کے بینیفٹس اس وقت پاکستان اٹھا رہا ہے، بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ تو پاکستان کے لیے بہت زیادہ بینیفیشری رہا، پاکستان کو سب سے زیادہ بینیفٹ مل رہا ہے اس کا، بھارت جو ہے وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ اس وقت ناظرین ان کے لیے ایک اور بڑی بری خبر ہے، اور وہ بری خبر یہ ہے کہ امریکہ نے اب ان کی جو آر ایس ایس ہے، آر ایس ایس کو دہشت گرد کہنا شروع کر دیا، یعنی ان کی جو مودی کی انتہا پسند وہ آر ایس ایس آئیڈیولوجی جو انتہا پسند ہندوؤں والی ہے، اور اس وقت جو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ مودی کو چلانے والی آر ایس ایس ہے، اور اس کے حوالے سے اب ان کے لیے ورلڈ امریکن نے جو ہے وہ دہشت گرد کے استعمال کرنے شروع کر دیے، جو بھارت کے لیے بہت بڑا جھٹکا اور پاکستان کی بہت بڑی کامیابی۔ تو اس پر جو ہے وہ بھارت اس وقت شدید پریشانی کا شکار ہے کہ آخر یہ پاکستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو روکے تو کس طرح سے، لیکن ناظرین کوئی بھی سبیل اس وقت انہیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ حافظ صاحب کا ڈنڈا چل گیا، ایک دفعہ مارا ہے اور اس کے بعد یوں کر کے رکھا ہوا ہے، دشمن جو ہے وہ بری طرح سے اس وقت خوفزدہ ہے، اور اسی وجہ سے ناظرین وہ کچھ بھی کرنے سے پہلے 100 مرتبہ کے 2000 مرتبہ سوچے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔